तलत साहब इस मौजू पर डिबेट करवाएं कि यूनाइटेड नेशंस या यूएनओ से इस्लामी ममालिक अलग हो जाएं और यूएमओ ये यूनाइटेड मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन बनाए और कफ़ार से सिर्फ ताल्लुकात रखें और अपनी इस्लामिक फोर्स और इदारे बनाएं। नवीद शहजाद साहब, नाज़रीन, ये कार्ड हमें कल मिला जब मैं कराची से फ्लाइट पर वापस आ रहा था तो एक नौजवान मेरे पास आया और उन्होंने कहा जी कि हम पर बड़ी मुसीबत है, इस्लामी ममालिक इकट्ठे क्यों नहीं हो जाते। और ये कार्ड हमने आपके सामने रखा था कि आपको इल्म हो कि लोग इस्लामिक दुनिया से क्या तवक्कुआत वाबस्ता किए हुए हैं। गजा का मामला हो, कश्मीर का मामला हो, एड का मामला हो, अमेरिका के अंदर इलेक्शंस का मामला हो, मगरब के साथ डायलॉग का मामला हो, इस्लामिक दुनिया के अंदर जज्बात बड़े बिखरे होते हैं और हम समझते हैं कि हम बैनुल-अक़वामी तौर पर बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं। लेकिन गजा की अगर आप एग्जाम्पल सामने रखें तो आपको मालूम होगा कि इतनी बड़ी वारदात करने के बाद इसराइल खामोशी से वापस चला गया और हाई मॉरल ग्राउंड भी ले रहा है। तमाम दुनिया के अंदर, इस्लामिक दुनिया के अंदर हाहाकार मची हुई है, लेकिन फिर भी किसी के पास इतनी ताकत नहीं है कि ताकत का जवाब कम से कम अगर कमजोरी से नहीं तो थोड़ी सी स्पाइन दिखा के दे। अगर ये नहीं हो सकता तो मगरबी ममालिक के साथ या मगरब के साथ हम किस किस्म का डायलॉग कर सकते हैं। इस्लामिक काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी ने एक सेमिनार मुनक्कद किया है, सोमवार के रोज ये सेमिनार होगा। मौजूद इसका ये है कि नई दुनिया के अंदर हम किस तरीके से इस्लामिक वर्ल्ड को इंगेज कर सकते हैं। सेमिनार का तो महज हवाला है, लेकिन डिबेट हमने तरतीब दी है उन तमाम मामला जिनका मैंने जिक्र किया। पहले इसका तारुफ मैं आपसे करवा देता हूं। डॉक्टर मोहम्मद खालिद मसूद साहब जो चेयरमैन है काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी के, हमारे पास तशरीफ फरमाए। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। डॉक्टर फैज बिल्कीस साहिबा जो मेंबर है काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी और इकोनॉमी पर बड़ी गहरी नजर रखती है, आपका बहुत शुक्रिया, आपने आज जहमत की। और सेनेटर मुशाहिद हसन सैयद साहब जो चेयरमैन है फॉरेन रिलेशंस कमेटी ऑफ द सेनेट और फॉरेन पॉलिसी के एक्सपर्ट हैं बिसाइड्स बीइंग अ कीन ऑब्जर्वर ऑफ द पॉलिटिकल सीन। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। खालिद साहब, सेमिनार तो एक बहाना हुआ और ये इत्तेफाक की बात है कि साहब ने मुझे कार्ड दिया। मैं कभी उनकी तरफ देख रहा था और कभी हुसैन शहीद सहरवर्दी के इस जुमले को याद कर रहा था कि सिफर जमा सिफर बराबर सिफर। मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि जब आप ये सेमिनार वगैरह करवाते हैं तो लोगों को गलतफहमी हो जाती है कि हम वाकईतन मैटर करते हैं, यानी हमारा बड़ा वेट है और जब हम बात करेंगे बराक ओबामा के साथ तो वो हमें सीरियसली लेगा, सिर्फ इस वजह से कि उन्होंने अपना पहला इंटरव्यू अल अरेबिया को दे दिया। हम ये क्यों अस्यूम करते हैं कि वाकईतन हमारी बात सुनेंगे जबकि हमारी हालत वो है जिसका भी तफसील से तज़किरा होगा? जी, मेरा ख्याल है अगर हम पर्सपेक्टिव बदल लें, क्योंकि जो पर्सपेक्टिव है वो ये है कि वेस्ट एक कॉलोनियल अंदाज से सोच रहा है और हम कॉलोनाइज्ड माइंडसेट के साथ सोच रहे हैं। अगर उसको आप बदल दें और ये देखें कि इस्लामी दुनिया में अलग अलग मतलब रिसोर्सेज के लिहाज से, तादाद के लिहाज से काफ़ी रिच इलाका है, लेकिन अगर हम कॉलोनाइज्ड माइंडसेट से निकलें और इसको मसलन जो वेस्ट है वो उसको अभी तक एम्पायर बिल्डिंग के हिसाब से सोच रहा है। सारी जो सोच है ग्लोबलिज्म की वो सिक्योरिटी ओरिएंटेड है, हमारी भी सिक्योरिटी ओरिएंटेड है। अगर हम उससे निकलें जो कि ग्लोबलिज्म का तकाजा था कि हम वार की बजाय नेगोशिएशन से सॉल्व करें और ये सब चीज़ें करें, तो उसमें हमें अपने पैरामीटर्स बदलने पड़ेंगे। हम जंग की बात करते हैं लेकिन डिपेंड उन पे करते हैं सारी आर्मामेंट के लिए। हम डेवलपमेंट की बात करते हैं, डिपेंड उन पे करते हैं इकोनॉमिक्स के लिए। तो जब तक हम अपने पाँव पे खड़े होने की इस तरह नहीं सोचेंगे कि हमें क्या करना है, हम जब तक ये नहीं सोचेंगे, ये सोच छोड़ देंगे कि दूसरे क्या कर रहे हैं, हमें अपने पाँव पे खड़ा होना है। तो मेरा ख्याल है हमारे पास सोर्सेज भी हैं, हमारी अपनी रिवायत भी है, तहजीब भी है, ऐसी है कि हम उस पर खड़े हो सकते हैं। वैसे एहतराम अगर मैं आपके तमाम जवाब में अगर तलाश करूं तो मेरे ख्याल में 30% तो अगर होगा आपके जवाब के अंदर कि अगर ये हो जाए तो ये होगा, अगर ये हो जाए। डॉक्टर साहब, अगर जो है ये हम क्यों नहीं कर पाते? हम हमेशा बताते हैं कि बड़े रिसोर्सेज हैं, ऑयल है, दुनिया की आबादी का हम चौथा हिस्सा है तकरीबन और फेथ हमारा एक्सपेंडिंग है, बट देन वी आर व्हाट वी आर। ये बड़ी छोटी सी मिसाल इसकी ये है कि where there's a will there's a way। और हमें जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कॉलोनियल माइंडसेट से निकलना होगा, वो हमने निकलना नहीं हो रहा हमारा। और निकलना क्यों नहीं हो रहा? वो सिर्फ इसलिए नहीं हो रहा कि कुछ करना पड़ेगा। अब आप देखें, अगर आप कंपैरिजन करें, जो आपने कहा हम मैटर करते हैं, हम कहाँ मैटर करते हैं? जितने अगर आप इसी आज रिसेशन को देखें, हम पूरी दुनिया फिर रिसेशन है, हम बड़ा खुश हो रहे हैं
کہ دیکھیں ہم تو چھوٹا سا ملک تھا, ہمیں تو کچھ نہیں ہوا, یہ اتنے بڑے بڑے ممالک کس مشکل میں آ گئے. یہ وہی بڑے بڑے ممالک ہیں جو گریٹ ڈپریشن سے بھی نکلے تھے. اور اگر آپ تھوڑے سے معاشیات کی تاریخ کو ہم دیکھیں, سب سے پہلے امریکہ میں ڈپریشن آیا, سب سے پہلے امریکہ باہر نکلا تھا. اور جتنے بھی ہیں مغرب کے ممالک لے لیں یا ایسٹ ایشیا لے لیں, ان کی ترقی کی دو وجوہات, ایون اکنامکس کی, ٹریڈ اور میکرو ہر قسم کے ٹیکسٹ میں ملیں گی آپ کو دو وجوہات, اپنی سیونگز, ڈومیسٹک سیونگز اور ایجوکیشن. بلٹ اپ ہی یہاں ہے. ہم ان دونوں سے جب واسطہ ہی نہیں رکھنا چاہتے کہ ایڈ مل رہی ہے, ہم ایڈ پہ خوش ہیں, ایڈ مل رہی ہے, لیکن ہمارا فیتھ ایکسپینڈ کر رہا ہے, ہمارے فیتھ کی وجہ سے ہمیں کچھ مانا جائے, وہ ممکن نہیں ہے. کیونکہ آپ کچھ بن کے تو دکھائیں. اس فیتھ نے تو کہا ہے کہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے آپ چین بھی چلے جائیں. تو نہ ہم تعلیم پہ توجہ دیتے ہیں, کیونکہ تعلیم کی وجہ سے یہ جو سارا طبقہ ہے جس کی بیسس پہ سارا استحصال ہوتا ہے اس معاشرت کا, وہ نکل جائے گا ہاتھ سے. ڈومیسٹک سیونگز کی 65 کی جنگ کے بعد اگر ہم نے نہیں سوچا کہ جب ہمیں کہا جا رہا تھا کہ یہ اکانومی ٹیک آف کرے گی اور پتہ نہیں کہاں جائے گی, اور یہ صرف حال پاکستان کا نہیں ہے, آپ پورے ممالک کو دیکھ لیں, مسلم امم جو فرینچ کالونیز تھیں وہ ہم سے بہتر رہیں, جو برٹش کالونیز تھیں ان کا کچھ اور حال ہے. اب آپ تاریخ میں یہ تو نہ کہیں کہ اگر ہمیں فرینچ کالونائز, اگر ٹیپو سلطان جنگ جیت جاتا آپ کی بات شاید نپولین اگر ڈیفیٹ نہ ہوتی یہاں پہ آتے. ایک چیز جو چھوڑی گئی کالونائز بائی رانگ ان سم ویز, دیکھیں جہاں ڈیوائڈ جو چھوڑی گئی تعلیم کے بارے میں, انگریز نے آپ کو اس کو اپنے سسٹم پہ لگایا تعلیم کے. اس کے بعد جب آپ آزاد ہو گئے سو کال, آپ کو امریکہ کے ہاتھ میں آپ آ گئے یا ان کے ہاں چلے گئے اور آپ نے پیسہ لینا شروع کر دیا, اور آج تک آپ وہی کر رہے ہیں. اور پالیسی آپ کو کون دیتا؟ ڈاکٹر صاحب نے کہا آرمامنٹس کے لیے ان پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں, آپ کی ساری اکنامک پالیسی کون دیتا ہے؟ بشار صاحب, اگر ہم ایسی ہی موم کی ناک ہیں کہ جو جدھر گھمائے ہم گھوم جاتے ہیں, تو پھر تو یہ بحث ہی ناکارہ ہے. ہمیں پروگرام بھی یہیں پہ بند کر دینا چاہیے, آپ کو سیمینار بھی نہیں کرنا چاہیے. یا تو ہم واقعتاً استطاعت رکھتے ہیں اور کوتاہیوں کی وجہ سے نہیں کر پائے, یا استطاعت نہیں ہے تو اب بحث پہ کوتاہی اور کیپیبلٹی ختم کر دینی چاہیے. آئی وانٹ ٹو ہیئر یور ٹیک آن دس. جی میرے خیال میں اس میں تو کوئی شک نہیں کہ پوٹینشیل بھی ہے, ٹیلنٹ بھی ہے, ان پارٹس کریٹیوٹی اور لوگوں میں جان بھی ہے, لیکن کچھ سیریس ایلیمنٹس ہیں ہمارے فقدان کے, کوتاہیوں کے, خاص طور پہ حوالے سے کمزور قیادت, لیک آف انسٹیٹیوشنز, اور بہت زیادہ ایک مائنڈ سیٹ ہے ڈیپینڈنس کا, اور ایک خوف ہے ہمیں ہمارے اوپر لیول پر اپنے لوگوں کا, باہر کی طاقتوں کا, اور اس خوف کی وجہ سے ہم ایک یرغمال ہیں اپنے اندر. پوٹینشیل ہے, اور اس وقت جو پوری بین الاقوامی سیاست میں چاہے غلط وجوہات کی وجہ سے اہمیت ہماری سمجھی جاتی ہے, ہماری مطلب مسلم دنیا کی, اس کا نیوسنس ویلیو, ہاں منفی کہہ لیں آپ, آئل ویلیو, آئل تو ہے ہی ہے, منفی بھی ہے کہ جی دہشت گردی ہے, یہ ایکسٹریمسٹ ہے, یو ڈونٹ بلیو کہ آئل ہیز ویلیو, یا بم ہے ان کے پاس, وہ منفی طریقے سے ہے کہ یہ جو مسائل سمجھے جاتے ہیں دنیا میں وہ اس خطے میں ہے. اس میں مثبت چیز بھی ہے, جو خطہ اہم ہے, توانائی کا ایشو ہے, تیل کا ایشو ہے, تو وہ آپ اس کو نظر انداز نہیں کریں. نظر انداز دیکھیں, لیکن اگر آپ نے تیل کی اہمیت پر اگر آپ دیکھیں, ہم کہتے ہیں جی کہ جس کے پاس تیل ہے اس کو تو دنیا کو رول کرنا چاہیے. اور آپ نے ذکر کیا سیونگز کا, میرے خیال میں جو تیل کی قیمتیں رہی ہیں اور جتنے پیسے آئل پروڈیوسنگ کنٹریز نے بنائے ہیں, ٹریلینز آف ڈالرز اور پلاٹ بیک انٹو دیز اکانومیز, لیکن ان کی طاقت میں کوئی اضافہ نہیں ہوا. وہ سارا پیسہ نیو یارک میں ہے اس وقت, مینہٹن میں, ریئل اسٹیٹ میں ہے, مغربی ممالک میں پھنسا ہوا ہے ادھر سارا پیسہ زیادہ تر. ایک ہماری پرسپشن ہے کہ عرب بہت پاگل تھے, انہوں نے اپنا پیسہ امریکہ میں رکھا. نہیں, ہسٹوریکلی دیکھیں تو پہلے دن سے سارا یورپ میں پڑا. آئل اب مسئلہ کیا ہے, آپ آئل کو دیکھیں کیا کر رہے ہیں, ہم نے کما لیے ڈالرز, پیٹرو ڈالرز کا کوئی حساب نہیں ہے, لیکن آگے کیا ہو رہا آگے کوئی نہیں سوچ رہا. آئل کے لیے ایتھنال پہ کتنا کام ہو رہا, اور اس ایتھنال کی وجہ سے ہماری جو فوڈ امپورٹس آج بڑی سستی مل رہی ہیں یہ کل نہیں ملیں گی. دوسری چیز آپ دیکھیں, اور بڑے ممالک آرکٹک سارا پگھل رہا ہے, گرین ہاؤس گیسز کے لیے امریکہ سائن نہیں کر رہا کیوٹو پروٹوکول پہ, جب ساری دنیا منت کر رہی ہے, لیکن اسی میں جا کے رگز لگ گئی ہیں آج آرکٹک اوشن میں, آرکٹک ورلڈ میں. تو ان کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, اپنا آئل ابھی تک سب نے استعمال نہیں کیا, اور اربوں کا آئل ہم ایگزاسٹ کریں گے. تو ڈاکٹر صاحب یہ تو پھر آپ